9 मार्च 2012 यूक्रेन का इलाका मिकालिव, जहां पर ऐसा भयानक वाक़या पेश आया कि उसको सुनने के बाद इंसान कांप कर रह जाए, सोचने पर मजबूर हो जाए कि इंसानी सूरतों में भी शैतान बसते हैं, जिनके दिलों में रहम नाम की कोई चीज़ नहीं। बदला लेने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये वाक़या हुआ कैसे, ये आपको आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ। 9 मार्च की सुबह का वक्त था जब एक शख्स अपने घर से निकला, अपनी गाड़ी स्टार्ट करने लगा। गाड़ी स्टार्ट ना हुई तो थोड़ा सा आगे चला कि मैं शायद किसी और ज़रिए से अपने दफ्तर पहुंच पाऊंगा, लेकिन करीब ही एक बिल्डिंग मौजूद थी जहां पर कंस्ट्रक्शन हो रही थी। उसको भयानक चीखों की आवाज़ सुनाई देने लगी। कोई बहुत तकलीफ़ में रो रहा है, कोई चिल्ला रहा है, मदद के लिए बुला रहा है। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, उसने देखा कि एक कंबल को आग सी लगी हुई है और उसके अंदर से किसी खातून के चीखने, चिल्लाने और मदद के लिए पुकारने की आवाज़ें आ रही हैं। उसने बगैर देर किए पुलिस की हेल्पलाइन पर कॉल की। पुलिस फौरी तौर पर वहां पर पहुंची और वहां से उस कंबल में लिपटी खातून को रेस्क्यू करके अस्पताल ले जाया गया। ये लड़की ओक्साना थी, 18 साल ओक्साना। बहुत ही खूबसूरत नज़र आने वाली ये लड़की। आखिर कौन लोग थे जिन्होंने जिंदा हालत में इस लड़की को कंबल में लपेटकर आग लगा दी? ये तमाम हकाइक जानने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। 11 अक्टूबर 1993 ओक्साना की पैदाइश का दिन। उसकी पैदाइश के कुछ अरसे बाद ही उसकी माँ टैटियाना ने उसके बाप से अलहदगी इख्तियार कर ली, क्योंकि इनके दरमियान बड़ी नाचाकी थी। और बेटी माँ के पास रहती थी, लेकिन माँ अपने हालात से तंग आकर किसी में मुलविस हो गई, जिसके बाद उसको पुलिस पकड़ कर ले गई और बच्ची को बोर्डिंग में भेज दिया गया। अब बच्ची के बारे में भी ऐसी शिकायत आने लगी कि वो अपनी क्लास फेलोज़ और अपने टीचर्स के कुछ सामान को चुरा रही है। उसके दादा दादी ने कोशिश की, उसको समझाने की कोशिश की, लेकिन किसी न किसी तरह से वो इस तरह की चीज़ें करती रही। यहाँ तक कि हाई स्कूल तक वो पहुँच पाई, क्योंकि पढ़ने लिखने में ओक्साना की कोई तवज्जो नहीं थी। और उसके बाद ये हालात थे कि उसके बाप से कोई उसका राब्ता नहीं होता था, माँ जेल में थी, तो बच्ची खुद से ही अपनी ज़िंदगी को गुजार रही थी। पढ़ना ना पढ़ना, कोई चेक एंड बैलेंस रखने वाला नहीं था। लेकिन इन तमाम हरकतों के बावजूद तमाम लोग ओक्साना से दोस्ती करना चाहते थे, ओक्साना से बातचीत करना चाहते थे, क्योंकि वो बड़ी ही खुश शक्ल और बड़े अच्छे मिजाज की लड़की थी। लेकिन कुछ चीज़ें उसके अंदर ऐसी थी जिनको सोसाइटी में अच्छा नहीं समझा जाता। वो बहुत शदीद शराब नोशी के नशे में हर वक्त मुलविस रहती थी, नशे में धुत पाई जाती थी, और इलाके के तमाम लोग इसके बारे में जानते भी थे। वो कोई अमीर लड़की नहीं थी, इसलिए वो बार में जाती थी तो इर्द गिर्द बैठे लोग अगर उसको ऑफ़र कर देते थे, वो उनके साथ भी शराब नोशी करती थी। इस दौरान वहाँ पर बार में आने वाले कुछ लड़कों ने उसको अप्रोच करने की कोशिश की, उससे ताल्लुकात कायम करने की कोशिश की, लेकिन ओक्साना ने मना कर दिया। मगर ओक्साना को ये मालूम नहीं था कि उसका इस तरह से इनकार किसी के दिल में बदले की आग को भड़का देगा, और यही बदले की आग उसके जिस्म को लगाई जाएगी और उसको एक तकलीफ़ दे मकाम पर पहुंचा दिया जाएगा। होता कुछ यूँ है कि एक दिन ओक्साना फ़िश बार, जहां वो अक्सर जाया करती थी, वहां आती है, अपनी ड्रिंक लेती है और वहां पर बैठ के अपने आप को एंजॉय कर रही होती है, डांस करती है। वहाँ की बारटेंडर जो है उससे तमाम तफसीलात बाद में पुलिस को भी बताई। तो वहाँ पर 3 लड़के आते हैं, एक का नाम याविन, एक का नाम मैक्सिम और एक का नाम होता है आर्टिन। ये तीनों लड़के चूँकि वहाँ आते रहते हैं, इसलिए अलग सलग होती है, वो उसके पास बैठ जाते हैं, एक के बाद एक ड्रिंक मंगवाई जाती है। वो एक प्लान के तहत वहाँ पर आते हैं। बताया जाता है कि उनमें से एक लड़का वही लड़का था जो अप्रोच करता रहा ओक्साना को, लेकिन उसने कभी उसकी बात को नहीं माना, उसको हमेशा इनकार किया। लड़की बहुत ज़्यादा ड्रंक हो जाती है, यहाँ तक कि इर्द गिर्द बैठे लोग बारटेंडर को कहते हैं कि इसका ध्यान रखो, इसके साथ 3 लड़के मौजूद हैं और वो बहुत ज़्यादा ड्रंक हो चुकी है, वो नशे की हालत में बिल्कुल ऐसे है कि उसको होश ही नहीं है, बिल्कुल बेहोशी की तरफ जा रही है। बारटेंडर आती है, उन तीनों लड़कों को कहती है कि इस लड़की के साथ क्या हो रहा है, ये बहुत ज़्यादा ड्रंक हो गई है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बहरहाल वो लड़के कहते हैं कि हम इसको जानते हैं, हमारी ये दोस्त है, हम इसका ख्याल रख लेंगे, आप परेशान ना हो। वो ओक्साना को लेकर बार से बाहर आ जाते हैं, उसको लेकर जाते हैं
میکسم کے گھر میں. اور میکسم کیا چالاکی کرتا ہے کہ وہ گھر کے اندر نہیں جاتا, وہ اپنے ماں باپ کو ملنے چلا جاتا ہے تاکہ بعد میں اگر کوئی ایویڈنس اکٹھا کرنے کی کوشش کی جائے تو پتہ چلے کہ اس دوران وہ اپنے اپارٹمنٹ پر نہیں تھا, اور کچھ دیر کے بعد وہ واپس اپارٹمنٹ میں آ جاتا ہے. وہ تینوں لڑکے بدلے کی آگ کو بجھانے کے لیے جنسی زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں اوکسانا کو. اسی دوران اوکسانا حالانکہ بہت بری حالت میں نشے میں دھت ہوتی ہے, اس کی آنکھ کھل جاتی ہے, وہ یاون کو دیکھتی ہے. یاون ایک دم سے چونک جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اب تو پھانسی کا پھندا اس کے گلے میں آ جائے گا, وہ کیسے اپنی جان چھڑائے. وہ گلا دبانے لگتا ہے اوکسانا کا. اوکسانا بالکل بے جان ہو کر گر جاتی ہے. وہ باہر جا کر اپنے دونوں دوستوں کو بتاتا ہے کہ اس طرح سے اوکسانا کی آنکھ کھل گئی تھی, میں نے اس کو مار ڈالا ہے, اب کیا کریں اس کی باڈی کے ساتھ. وہ باڈی کو کمبل میں لپیٹتے ہیں, اس کے اوپر اور نیچے تکیے رکھ دیتے ہیں تاکہ ایسے لگے کہ کوئی سامان ہے. اس کو اچھی طرح لپیٹنے کے بعد وہ قریبی ایک بلڈنگ جو کہ زیر تعمیر ہوتی ہے وہاں اس کو اٹھا کر لے جاتے ہیں. ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ کچرے کے ڈھیر میں پھینک دیں گے, باڈی وہاں پڑی رہے گی, کسی کو پتہ نہیں چلے گا, یا لوگ سمجھیں گے کہ یہ کوئی استعمال شدہ کمبل ہے, غیر ضروری گھر کا سامان ہے, اس طرح سے وہ بچ جائیں گے. لیکن وہ چونکہ اوکسانا کو اٹھائے ہوئے ایک دم سے ان کے ہاتھ سے گر جاتی ہے. ان کو اندازہ ہوتا ہے اوکسانا کی آوازوں سے کہ وہ تو ابھی زندہ ہے, وہ مری نہیں ہے. بھوکلاہٹ میں وہ اس کمبل کو آگ لگا دیتے ہیں اور وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. اب کمبل کو آگ لگنے کے بعد اس کی تپش جب پہنچتی ہے اوکسانا کی باڈی پر, آرگن اندر سے پگھلنے لگتے ہیں, وہ چلانے لگتی ہے, چیخنے لگتی ہے. اور یہ بات آپ کو بتاؤں کہ 8 گھنٹے تک وہ اس چیز سے فائٹ کرتی ہے, چیختی ہے, چلاتی ہے زندگی بچانے کے لیے, بہت تکلیف میں, پھر بھی وہ مدد کے لیے پکار رہی ہوتی ہے. اسی دوران صبح کا وقت ہو جاتا ہے اور قریب سے گزرتا ہوا شخص یہ چیخیں سن لیتا ہے. پولیس آتی ہے, اس کو وہاں سے اسپتال لے جایا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ اس کی ایک بازو اور ٹانگ کو کاٹنا پڑے گا کیونکہ وہ مکمل طور پر جھلس چکی ہے. پولیس انویسٹیگیشن شروع کر دیتی ہے. ایک لڑکے کو گرفتار کیا جاتا ہے, 2 فرار ہوتے ہیں. پورے ملک میں احتجاج شروع ہو جاتا ہے کیونکہ اتنی بے دردی اور اتنی تکلیف سے گزرتے ہوئے اس لڑکی کو جب وہ دیکھتے ہیں, اس سے پھر پوری گواہی لی جاتی ہے. وہ بات کرنے کے قابل ہوتی ہے, وہ تمام واقعہ بتاتی ہے اور ہسپتال میں اس کو بچانے کی بڑی کوشش کی جاتی ہے. لیکن اس کے اندرونی آرگنز جو اعضاء ہیں وہ تپش کی وجہ سے پگھل چکے ہوتے ہیں. کچھ اعضاء اندر ہی جسم کے پھٹ چکے ہوتے ہیں جس سے اندرونی خون رستا رہتا ہے, بلیڈنگ ہوتی ہے, بہت تکلیف میں ہوتی ہے اوکسانا. اس کی ماں کو بھی بتایا جاتا ہے, وہ بھی پہنچ جاتی ہے. بھرپور کوشش کی جاتی ہے ڈاکٹرز کی طرف سے, لیکن وہ بچا نہیں پاتے ہیں اوکسانا کو. وہ اتنی تکلیف, اذیت, کرب سے گزرنے کے بعد 30 مارچ 2012 کو اس دنیا سے چلی جاتی ہے. 18 سال کی عمر کی یہ خوبرو نوجوان لڑکی اس طرح سے دنیا سے جاتی ہے کہ تمام ملک احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکل آتا ہے. 31 مارچ کو اس کو دلہن کے لباس میں ملبوس کر کے تدفین کا مرحلہ مکمل کیا جاتا ہے. ہر آنکھ اشکبار ہوتی ہے, ہر کوئی اس تکلیف کو محسوس کر رہا ہوتا ہے, اور تینوں لڑکے, تینوں شیطان اپنے آپ کو بچانے کی کوششوں میں لگے رہتے ہیں. یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے 2 لوگ پولیس آفیسرز بھی تھے, اور کیس چلتا رہتا ہے, اپنے آپ کو بچانے کی کوششیں جاری رہتی ہیں, لیکن وہاں پر قانون کے آگے کوئی بھی پر نہیں مار سکتا. 27 نومبر 2012 کو آخر سزا سنا دی جاتی ہے. یاون کو زندگی بھر کے لیے قید میں رکھا جانا ہوتا ہے. میکسم کو 15 سال اور آرٹن کو 14 سال سزا دی جاتی ہے. اس کے بعد بھی, سزا دیے جانے کے بعد بھی لوگوں کی طرف سے احتجاج کیا جاتا ہے کہ باقی 2 لوگوں کو بھی عمر قید میں رکھا جائے کیونکہ جو انہوں نے جرم کیا ہے وہ ناقابل معافی ہے. ان مجرموں کی جانب سے اپیل کی جاتی ہے کہ ہمیں چھوڑ دیا جائے, لیکن ان کی ایک نہیں سنی جاتی کیونکہ جس طرح کا جرم انہوں نے کیا, پولیس ڈپارٹمنٹ کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنی زندگی میں ایسا جرم نہیں دیکھا کہ کسی انسان کو اتنی تکلیف اور اذیت دی جائے اور وہ اس طرح سے زندگی اور موت سے لڑتے لڑتے ایک دن اس دنیا سے چلا جائے.